अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज पाकिस्तान के फास्ट बॉलर हारिस रऊफ के हवाले से हमारे पास एक बड़ी खबर आई है। और जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान सुपर लीग जारी है और लाहौर कलंदर्स का सफर पाकिस्तान सुपर लीग में खत्म हो चुका है। मगर अब हारिस रऊफ के लिए, चाहे लाहौर कलंदर्स के लिए तो खुशखबरी की हमारे पास कोई अच्छी खबर नहीं है, मगर हारिस रऊफ के लिए पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने एक बड़ी खबर देने का ऐलान किया है। ये ऑफिशियली अभी तक अनाउंस नहीं हुआ, लेकिन हमारे जराये ने कंफर्म किया कि अब फास्ट बॉलर हारिस रऊफ के ऊपर जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पाबंदी लगाई थी, वो पाबंदी उठाने का फैसला किया गया है। ये पाबंदी थी क्या और किस वजह से हारिस रऊफ के ऊपर ये पाबंदी लगाई गई थी, और अब हारिस रऊफ के लिए जो रास्ते ओपन करने का फैसला किया है पीसीबी ने, वो क्या है। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के नए चेयरमैन मोहसिन नकवी ने बाकायदा तौर पर अपना चार्ज संभाल लिया है। पहले वो पंजाब के निगरान वजीर आला थे और वहां पर कुछ मसरूफियत उनकी जारी थी, लेकिन अब क्योंकि पंजाब में तमाम तर सियासी मामला हल हो चुके हैं और अब चेयरमैन मोहसिन नकवी ने बाकायदा तौर से अपने चेयरमैनशिप के जो ओहदा है उनका चार्ज संभाल लिया है। और हारिस रऊफ के ऊपर आप जानते हैं कि पीएसएल शुरू होने से 2 दिन पहले एक पाबंदी लगाई गई थी। पीसीबी की जानिब से एक प्रेस रिलीज जारी की गई थी जिसमें ऐलान किया गया था कि हारिस रऊफ का सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट मुअत्तल कर दिया गया है 30 जून तक, और इस दौरान हारिस रऊफ कोई भी इंटरनेशनल लीग्स जो है वो नहीं खेल सकते और उनको एनओसी जारी नहीं किया जाएगा। यकीनी तौर पर यह हारिस रऊफ के लिए एक बहुत बड़ा सेटबैक था, क्योंकि पाकिस्तान सुपर लीग का आगाज होने जा रहा था और इस वक्त के ऊपर पीसीबी की जानिब से यह ऐलान हारिस रऊफ समेत लाहौर कलंदर्स के लिए भी एक बड़ा धचका था। लेकिन अब पीसीबी ने अब अपना फैसला रिवर्स करने का ऐलान किया है, और ये रिवर्स करने का ऐलान भी एक रीजन की वजह से किया गया है। हारिस रऊफ ने जब ये पाबंदी का ऐलान किया गया था तो उसके बाद हारिस रऊफ ने अपने करीबी जो दोस्त थे उनसे मशवरा किया। सलाह मशवरे के बाद हारिस रऊफ ने इस पीसीबी के फैसले के खिलाफ अपील का फैसला किया था। फिर हारिस रऊफ ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के साथ कांटेक्ट किया और इस पीसीबी के फैसले के खिलाफ रिव्यू का जो है वो फैसला किया, और उन्होंने रिक्वेस्ट की पीसीबी को कि उन्होंने जो एक सख्त किस्म का फैसला किया है, उनका सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट 30 जून तक जो मुअत्तल किया है, जो जनवरी का महीना था उसका सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट तो हारिस रऊफ को मिल गया था, लेकिन उसके बाद जो पीसीबी ने रिवर्ट कर दिया था, उनका सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट कर दिया गया था। इस फैसले के खिलाफ हारिस रऊफ ने पीसीबी से कांटेक्ट किया और एक एप्लीकेशन दी थी, रिव्यू एप्लीकेशन थी ये, जिसके ऊपर फिर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने सोच विचार का फैसला किया। और उसके बाद अब हमारे जराये ने कंफर्म किया कि पीसीबी ने फैसला किया है कि हारिस रऊफ के ऊपर जो पाबंदी थी वो अब खत्म की जाएगी। इस पाबंदी के खत्म करने के पीछे भी कुछ बहुत सारी वजूहत हैं, क्योंकि लाहौर कलंदर्स अब पीएसएल से बाहर हो चुकी है और लाहौर कलंदर्स के जो ऑनर हैं समीम राना, उन्होंने भी इस फैसले के ऊपर काफी नाराजगी का इजहार किया था। साथ साथ जो लाहौर कलंदर्स के कप्तान हैं और शाहीन शाह अफरीदी के बेस्ट बडी भी तस्वर किए जाते हैं, पाकिस्तान के वाइट बॉल क्रिकेट टीम के कप्तान शाहीन शाह अफरीदी, उन्होंने भी इस फैसले के ऊपर काफी नाराजगी का इजहार किया था कि जो टाइमिंग थी हारिस रऊफ के ऊपर इस पाबंदी के फैसले की वो काफी गलत थी। सेम यही बात समीम राना ने भी की थी कि पीएसएल से एन 2 दिन पहले पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का यह फैसला लाहौर कलंदर्स के लिए काफी नुकसानदेह साबित हुआ। अगर ये फैसला करना भी था तो वो बाद में भी किया जा सकता था, क्योंकि इस वक्त पाकिस्तान की व्हाइट बॉल की कोई सीरीज नहीं आ रही थी। सिर्फ न्यूजीलैंड के खिलाफ पाकिस्तान की टीम ने खेलना है, वो भी अप्रैल के महीने में जाकर, तो तब ये फैसला भी किया जा सकता था। लेकिन पीसीबी ने जो फैसला किया, यकीनी तौर पर इसका लाहौर कलंदर को नुकसान तो हो गया, लेकिन अब पीसीबी को जब इस बात का एहसास हुआ और हारिस रऊफ ने इस सारी बात के ऊपर क्लैरिफिकेशन दी कि किस रीजन की वजह से उन्होंने दौरे ऑस्ट्रेलिया पर जाने से इनकार किया था, क्योंकि पीसीबी ने जो प्रेस रिलीज जारी की थी उसमें यह कहा गया था कि हारिस रऊफ के ऊपर जो पाबंदी लगाई जा रही है एनओसी ना देने के ऊपर, और साथ साथ जो उनका सेंट्रल कॉन्ट्रैक्ट मुअत्तल किया जा रहा है वो इस वजह से किया जा रहा है क्योंकि उन्होंने दौरे ऑस्ट्रेलिया के ऊपर जाने से इनकार किया था। पाकिस्तान ने दौरे ऑस्ट्रेलिया के ऊपर पाकिस्तान की टीम गई थी, 3 टेस्ट मैचेस की सीरीज खेली थी और हारिस रऊफ वहां पर नहीं गए थे और उन्होंने इनकार किया था। उस वक्त के चीफ सेलेक्टर वहाब रियाज के साथ भी उनकी बातचीत हुई थी, लेकिन वहाब रियाज ने तमाम तक जो बातचीत थी वो डिस्क्लोज की थी, मीडिया के सामने तमाम तर रखी थी, जिसके ऊपर हारिस रऊफ भी नाराज थे, दिखाई दिए थे। फिर न्यूजीलैंड के खिलाफ सीरीज में हारिस रऊफ ने शिरकत भी की थी, लेकिन उसके बाद फिर पीएसएल से एन 2 दिन पहले जब लाहौर कलंदर्स की टीम प्रैक्टिस कर रही थी
اس وقت یہ فیصلے کا اعلان کیا گیا تھا کہ حارث رؤف کے اوپر پاکستان کرکٹ بورڈ نے یہ پابندی لگا دی کہ ان کو کسی بھی انٹرنیشنل لیگ میں کھیلنے کی اجازت نہیں دی جائے گی اور ان کو این او سی نہیں دیا جائے گا 30 جون تک، اور 30 جون تک ہی ان کا سینٹرل کانٹریکٹ معطل کیا گیا تھا۔ لیکن اب جب حارث رؤف نے اپنی اپیل کی پاکستان کرکٹ بورڈ میں تو پاکستان کرکٹ بورڈ نے اب تک گرین سگنل دیا ہے کہ حارث رؤف کے اوپر جو ان کے سینٹرل کانٹریکٹ منسوخ کیا گیا تھا 30 جون تک، وہ فیصلہ اب واپس لیے جانے کا امکان ہے، اور 1 سے 2 ہفتے میں یہ پاکستان کرکٹ بورڈ باقاعدہ طور پر اس فیصلے کا اعلان کر لے گا کہ حارث رؤف کے اوپر جو پابندی لگائی گئی تھی وہ واپس لی جائے گی۔ اور اس سارے سینیریو میں جو پاکستان کرکٹ بورڈ کے نئے چیئرمین آئے ہیں محسن نقوی، ان کا بڑا پازیٹو رول تھا۔ انہوں نے اس فیصلے کے اوپر یقینی طور پر، ظاہر سی بات ہے اس وقت محسن نقوی نئے آئے تھے اور پاکستان کرکٹ بورڈ نے اپنی طرف سے یہ فیصلہ کر بھی لیا تھا، اور جب پی ایس ایل شروع ہو رہی تھی اسی وقت یہ فیصلہ کیا گیا تھا، تو محسن نقوی نے اس میں بڑا امپورٹنٹ رول پلے کیا، کیونکہ حارث رؤف پاکستان کے لیڈنگ بالر ہیں، اور آگے T20 ورلڈ کپ بھی آ رہا ہے، نیوزی لینڈ کے خلاف سیریز ہے، پھر انگلینڈ سیریز، پھر آئرلینڈ سیریز، اور پھر جون میں آپ کو پتا کہ 1 جون سے T20 ورلڈ کپ بھی شروع ہو رہا ہے۔ اور جب آپ پاکستان کے پرائم بالر کو پاکستان کے اسکواڈ میں شامل کریں گے اور وہ بھی ان کا سینٹرل کانٹریکٹ منسوخ ہوگا، تو یقینی طور پر اس کا پاکستان کرکٹ ٹیم کو بھی بڑا دھچکا لگنا تھا، اور اس فیصلے کے اوپر محسن نقوی صاحب نے بڑا کلیئر رسپانس دیا اور بڑا کوئک رسپانس دیا، اور جو حارث رؤف کے خلاف پاکستان کرکٹ بورڈ کا فیصلہ آیا تھا وہ واپس لینے کا فیصلہ کیا گیا ہے، اور آئندہ 1 سے 2 ہفتے کے دوران پاکستان کرکٹ بورڈ اس حوالے سے آفیشلی پریس ریلیز بھی جاری کرے گا۔ لیکن ہم آپ کو یہ ایڈوانس میں بتا رہے ہیں کہ حارث رؤف کے اوپر جو پابندی لگائی گئی تھی پاکستان کرکٹ بورڈ کی جانب سے، ان کا سینٹرل کانٹریکٹ منسوخ کیا گیا تھا 30 جون تک، وہ فیصلہ اب واپس لیا جائے گا۔ یقینی طور پر یہ حارث رؤف کے لیے تو اچھی خبر ہے ہی، ساتھ میں لاہور قلندرز کے لیے بھی اچھی خبر ہے، کیونکہ لاہور قلندر کے جو سی ای او سمین رانا صاحب، ان کا بھی انٹرویو آیا تھا، ساتھ میں شاہین شاہ آفریدی کا بھی انٹرویو آیا تھا، انہوں نے بھی کافی ناراضگی کا اظہار کیا تھا۔ سمین رانا نے تو ایون یہاں تک کہہ دیا تھا کہ اگر وہ ان کے جتنے بھی امپلائیز ہیں جو لاہور قلندرز کی اس وقت فیملی کا حصہ ہیں، وہ کم از کم ان کے خلاف ایسا فیصلہ کبھی نہیں کرتے۔ اگر ایسا کچھ انہوں نے کرنے کی کچھ ضرورت بھی پڑتی تو وہ پہلے پلیئرز کو آگاہ کرتے، ان کو ای میل کرتے، ان کو فون کال کرتے، لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ نے ایسا کوئی فیصلہ نہیں کیا تھا، نہ ہی حارث رؤف کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ کیا تھا، نہ ہی ان کو بذریعہ ای میل آگاہ کیا گیا تھا، اور حارث رؤف کے اوپر اچانک سے پاکستان کرکٹ بورڈ نے یہ فیصلہ دیا کہ ان کا سینٹرل کانٹریکٹ منسوخ کیا جا رہا ہے۔ لیکن اب جب پاکستان کرکٹ بورڈ کو اس بات کا اظہار ہوا، جب چیئرمین محسن نقوی کو اس بات کا پتہ چلا، تو انہوں نے بڑا کوئک ایکشن لیا اور اب حارث رؤف کے اوپر یہ پابندی ہٹا دی جائے گی۔ یہ اپڈیٹ ہمارے پاس آئی تھی تو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی۔ امید ہے اب جیسے ہی PCB کی پریس ریلیز بھی آئے گی تو ہم آپ کو ایک بار پھر سے اس فیصلے سے آگاہ کریں گے۔ تھینک یو۔